बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। मैं राना उसैर हूँ। नाज़रीन, मैंने आपको खबर दी थी कि डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से एक ऐसी तैनाती होगी जिसके बाद सूरत हाल यकसर तब्दील हो जाएगी हमारी इस्टेब्लिशमेंट के लिए, हमारी गवर्नमेंट के लिए, और आप वो दबाव बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे। और इसी वजह से इमरान खान पर डील करने का दबाव डाला जा रहा था। अब वो खबर आ गई है जिसका सबको इंतजार था, बल्कि एस्टेब्लिशमेंट तो इसका इंतजार नहीं कर रही थी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले बहुत इंतजार कर रहे थे कि ये तैनाती अगर हो गई तो फिर सब जो हैं वो बढ़ जाएंगे। तो जनाब, कंपनी सरकार, उनके लिए एक बहुत बुरी खबर है। उन पर जलजला जो है वो आया है, उनको झटका लगा है, उनके टांगे कांपना इस वक्त शुरू हो चुकी हैं। खबर क्या है? खबर यह है कि डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से कहा गया है कि मेरे दोस्त इमरान खान को रिहा करो। यह पैगाम पहुंचाया गया है। और जनाब, जो परवाना जारी हुआ है, जो खड़ाक किया गया है यूएस के प्रेसिडेंट की जानिब से, डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से, उसने इस पूरे के पूरे मंजरनामे को तब्दील करके रख दिया है। ये क्या जो है वो सूरत हाल है, मैं सारी डिटेल्स आपके सामने स्क्रीन पर चलवाऊंगा। उसका हमने मिलकर पोस्टमार्टम करना है कि अब ये जो अमेरिका की जानिब से पहली खुशखबरी इमरान खान को मिली है, उस हवाले से तमाम तफसीलात आपके सामने रखी जाएंगे। फिर आर्मी चीफ के खिलाफ ट्वीट होना, दिस इज द मेन रीजन कि जनरल आसिम मुनीर साहब, उनके खिलाफ ये ट्वीट आ जाना, अचानक से सारा कुछ हो जाना, ये क्या मामला है, क्या ट्वीट आई है, वो भी मैंने आपके सामने रखनी है। उसका भी हमने पोस्टमार्टम करना है कि जिसने इस्लामाबाद में इस वक्त खलबली मचा कर रखती है, और इंटरनेशनल मीडिया वो भी इस वक्त मौके पर पहुंच चुका है पाकिस्तान के अंदर। तमाम तफसीलात आपके सामने रखी जाएंगी। आगे बढ़ने से पहले आप सबसे दरख्वास्त के चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को दबा दे, आने वाली तमाम अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन, सबसे पहले इंटरनेशनल मीडिया की बात कर लेते हैं कि सानिहा डी चौक हुआ, वहां पर अल जजीरा ने रिपोर्टिंग की, इंडिपेंडेंट उर्दू ने रिपोर्टिंग की, जनाब दी गार्डियन बता रहा था, बीबीसी उर्दू बता रहा था कि इतने लोग शहीद हो गए हैं। वहां पर लोगों के ऊपर स्टेट फायरिंग की गई है, सीधी गोलियां मारी गई, लोगों की खोपड़ियां उड़ा दी गई थी। और पोली क्लिनिक के, हॉस्पिटल्स के जो डॉक्टर्स हैं, वो बता रहे थे इंटरनेशनल मीडिया को कि हमने एक रात के अंदर जितनी सर्जरीज की हैं, आज तक हमने पूरी जिंदगी के अंदर इतनी सर्जरीज नहीं की। इस कदर जुल्म और बर्बरियत थी। इंटरनेशनल मीडिया ये जुल्म और बर्बरियत को एक्सपोज कर रहा था। जनाब, अब आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है मुकम्मल तौर पर एक्टिव है। एक तो उन्होंने डॉक्यूमेंट तैयार किया हुआ है, लापता कारकुनान की उन्होंने लिस्टें भी तैयार कर दी, वो भी जारी कर दी। और फिर वो डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन अदालत इस्लामाबाद जो है, उनका भी उन्होंने रुख कर लिया है कि अब FIR जो है वो दर्ज करवाई जाएंगी शहबाज शरीफ, मोहसिन नकवी, अता तारड़, इन सब के खिलाफ जो इस गोली के ऑर्डर देने के ऊपर जो है वो मुलविस हैं, जिन्होंने लोगों को शहीद करवाया है, पुलिस एहलकारों के ऊपर, नामालूम अफराद के ऊपर ये FIR पाकिस्तान तहरीक इंसाफ दर्ज करवाने जा रही है। आज जनाब हुआ ये है कि शेख वकास अकरम, सेक्रेटरी इतलात हैं PTI के, उन्होंने जनाब एक बड़ी जो है वो स्मार्ट मूव खेली है। और ये बड़ा अच्छा स्टेप है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो कॉम्प्रोमाइज लीडरशिप थी, वो तो इमरान खान का बयानिया लेने से जनाब वो इनकार कर रही थी, लेकिन इमरान खान साहब ने कहा था कि मेरी कॉल है, जिसको मसला है उसको पार्टी से निकाल दूंगा, वो इस्तीफा देकर घर चला जाए, मुझे किसी की जरूरत नहीं है, मैं कल्ला ही काफी हूं। खान साहब कहा करते थे ना कि मत्थे रंग देंगा, मैं कल्ला ही काफी है। तो खान साहब अकेले काफी हैं, उनको किसी बैरिस्टर गौहरों की जरूरत नहीं है, उनको किसी शेर अफजल मरवतों की जरूरत नहीं है, उसको किसी अली मोहम्मद खान की जरूरत नहीं है, वो कल्ला काफी है। आज जनाब शेख वकास अकरम साहब, उन्होंने इस्लामाबाद में कत्लेआम होने पर बैनुल अक़वामी मीडिया को ब्रीफिंग दी है, और वीडियोस भी ब्रीफिंग का हिस्सा दी, और वहां पर जनाब वीडियोस चलवाई गई, मुकम्मल सबूत दिए गए बैनुल अक़वामी मीडिया को, बताया गया इतने लोग शहीद हुए, ये हुआ हमारे साथ, सारा कुछ हुआ। अब ये बात इंटरनेशनल मीडिया तक जा पहुंची, मुकम्मल तौर पर ब्रीफिंग दी गई। अब मजीद बात आगे भी जाएगी, ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के अंदर ब्रीफिंग दी गई है PTI की ओवरसीज अमेरिका की जानिब से, तो वो एक बड़ी खतरनाक सूरत हाल। फिर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई अमेरिका के अंदर, डॉक्टर मीर पिरजादा, सजाद भरकी, उन्होंने आर्मी चीफ के इस्तीफे का मुतालबा किया, हुकूमत के इस्तीफे का मुतालबा किया। उन्होंने कहा कि ये मुल्क के अंदर जुल्म और बर्बरियत जो हो रहा है, इस पर इन शख्सियात को मुस्ताफी होना चाहिए। अब मैं आपको बता रहा था कि अब जो परवाना आएगा डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से, रिचर्ड ग्रेनल जो हैं, उनको एक अहम तैनाती उनकी हो सकती है, वो टॉप ऑफ द लिस्ट है कि उनको पाकिस्तान, अमेरिका, अफगानिस्तान और ईरान, यहाँ पर एम्बेसडर जो है वो तैनात किया जा सकता है, और उसके बाद जो चीजें हैं वो मुकम्मल तौर पर तब्दील हो जाएंगी। अब आपको मैं खबर दे देता हूँ अमेरिका के हवाले से कि डोनाल्ड ट्रंप ने एक बहुत बड़ा खड़ा किया है,
اور جناب وہ عمران خان کی رہائی کا پروانہ آ گیا ہے تو کہنا غلط نہیں ہوگا. دیکھیں 20 جنوری تک یہ ہماری اسٹیبلشمنٹ عمران خان کے اوپر دباؤ ڈال رہی تھی کہ عمران خان کسی نہ کسی طریقے سے ڈیل کر لے. ان کو بلیک میل کیا گیا کہ آپ کو قتل کے مقدمے میں پھانسی دے دیں گے, آپ کو ملٹری کورٹس کے اندر لے کر جائیں گے جنرل فیض حمید کے ساتھ, آپ کے ساتھ یہ کر دیں گے, آپ کے ساتھ وہ کر دیں گے. اب 20 جنوری کی جو تاریخ ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہے. 20 جنوری کو ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں وہ اپنے عہدے کا حلف اٹھانے جا رہے ہیں, اور یہ اس سارے پرسپیکٹو میں آپ یہ دیکھیں کہ 20 جنوری تک عمران خان صاحب نے سروائیو کر رہے ہیں. وہ جانتے ہیں, وہ ویل انفارمڈ ہیں, جیل کے اندر بیٹھ کر بھی ان کو پتہ ہے کہ چیزیں کس طرف جائیں گے. تو دباؤ ڈالا جا رہا تھا کہ 20 جنوری سے پہلے ہم یہ سارا کچھ کر لیں, یہ نہ ہو کہ ڈونلڈ ٹرمپ آئیں, ہم ان کے سامنے تو مزاحمت نہیں کر پائیں گے, پھر جناب ہمیں عمران خان کو چھوڑنا پڑے گا. تو اب ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے ایک تعیناتی جو ہے وہ کی گئی ہے. ان کے آفیشیل ٹویٹر اکاؤنٹ سے یہ بتایا گیا ہے کہ رچرڈ گرنل جو حالیہ ان کے ایڈوائزر بھی تھے, پچھلی ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کے اندر وہ انٹیلیجنس ڈپارٹمنٹ کے ایک اہم عہدیدار بھی رہ چکے ہیں, اب ان کو اسپیشل مشن کے اوپر پریزیڈنشل انوائٹ جو ہے وہ جناب انہوں نے تعینات کر دیا ہے کہ انہوں نے ڈونلڈ ٹرمپ نے رچرڈ گرنل کو, اور رچرڈ گرنل کون ہے, میں ان کی پروفائل بھی آپ کے سامنے جناب رکھتا ہوں کہ یہ اس وقت بڑی ایک اہم ترین جناب یہ پوسٹ ہے کہ اپنے خصوصی ایلچی ہیں ان کے. اب یہ ایک ایسے کہہ رہے کہ یہ ڈی فیکٹو پریزیڈنٹ ہوں گے امریکہ کے, اور رچرڈ گرنل جو ہیں ان کے بہت قریبی ہیں ڈونلڈ ٹرمپ کے. اور جب 25-26 نومبر کا ثانیہ ہوا تھا, جب ڈی چوک کے مقام پر گولیاں چلائی گئی تھیں, لوگ عمران خان کی رہائی کے لیے باہر نکلے تھے, تو بلومبرگ نے اس وقت ایک رپورٹ کی تھی کہ پروٹیسٹرز ڈیمانڈنگ دا ریلیز آف پاکستان جیل فارمر پرائم منسٹر عمران خان. لوگ جو ہیں وہ عمران خان کی جو ہے وہ اس کا مطالبہ کر رہے ہیں کہ عمران خان کو فوری طور پر رہا کیا جائے. تو پھر اس ٹویٹ کو ری ٹویٹ کرتے ہوئے رچرڈ گرنل نے لکھا تھا ریلیز عمران خان. یہ عمران خان کے لیے بہت قریبی ہیں, یہ خان صاحب کے لیے اپنا نرم گوشہ بھی رکھتے ہیں, اور ان کو یہاں پر خصوصی ایلچی تعینات کرنا, یہ کس طرف اشارے جا رہے ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے پہلا قدم عمران خان کی رہائی کے لیے جناب اٹھا لیا گیا ہے. اور پھر رچرڈ گرنل کا ایک اور ٹویٹ بھی ہے جس میں انہوں نے پاکستانی امریکن کمیونٹی از فار ریئل ڈونلڈ ٹرمپ, اور انہوں نے ساتھ عمران خان صاحب کی تصویر جو ہے وہ شیئر کی ہے کہ یہ پاکستانی امریکن جو کمیونٹی ہے ان کے لیے جناب آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ عمران خان صاحب کے بہت بڑے فین ہیں, ان کو بہت زیادہ پسند کرتے ہیں, اور ان کو خصوصی ایلچی جو ہے وہ لکھانا یہ ایک بڑی امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہے امریکہ کی جانب سے. اور پاکستان میں بیٹھے جو سسٹم ہے, جو طاقتور ہے, ان کی ٹانگیں کانپنا جناب شروع ہو گئی ہیں. اور پھر رچرڈ گرنل نے ایک اور ٹویٹ کو ری ٹویٹ کیا, وہ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں. رچرڈ گرنل جو ہیں جناب انہوں نے ایل مارگن انہوں نے ایک ٹویٹ کی, اور انہوں نے کہا کہ اینٹونی بلنکن, ڈیپ اسٹیٹ ایکٹر وکٹوریا نیولینڈ اور جنرل عاصم منیر جو ہیں انہوں نے پاکستان کے اندر رجیم چینج کی تھی. انہوں نے ایک تختہ الٹا تھا ایک حکومت کا. ایل مارگن نے ٹویٹ کیا جس میں انہوں نے آرمی چیف DJI اور پھر اینٹونی بلنکن کی تصویر جو ہے وہ جناب شیئر کی, اور انہوں نے کہا کہ I hope Trump holds them accountable for this act. انہوں نے کہا کہ مجھے امید ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ ان کو ان کے ایکٹ کے اوپر اکاؤنٹیبل ٹھہرائیں گے. پاکستان کے اندر رجیم چینج ہوا جس کی وجہ سے پاکستان کے لوگ جو ہیں وہ سفر کر رہے ہیں. ایل مارگن جیسے ٹویٹ کرتے ہیں, رچرڈ گرنل نے ان کی ٹویٹ کو ری ٹویٹ کیا ہے. تو جناب یہ بڑی خطرناک قسم کی صورتحال ہے جس کے بعد ہمارے بند کمروں کے اندر جو بیٹھے لوگ ہیں, جو طاقتور ہیں, وہ اس کو غور سے دیکھنا شروع ہو گئے ہیں کہ اب آپ عمران خان کو لمبے عرصے تک جیل میں نہیں رکھ سکتے, اب آپ کے استعفے بھی آئیں گے, اب بہت کچھ ہونے والا ہے. نیکسٹ جو کچھ آنے والے دن ہے, اگلا جو 20-25 دن ہے, اس میں آپ کے سامنے چیزیں واضح ہو جائیں گی. اب لمبے عرصے تک آپ خان کو جیل کے اندر جناب نہیں رکھ سکتے. یہ میں آپ کو بڑی خبر جو ہے بریک کر رہا ہوں. اب تک کے لیے اتنا ہی, اپنا خیال رکھیے گا, اور اس طرح اپنے لازمی خیال رکھنا لانے کے بعد پاکستان زندہ باد.